अच्छा सर, मैं थोड़ा सा मवाजना करना चाहूंगी। जंग से पहले पेट्रोल कोई 260 रुपए लीटर था और फिर जंग के दौरान ये 370 तक रहा, फिर 299 पर भी पहुंचा, लेकिन आज पेट्रोल की कीमत 297.53 से बढ़कर 310.71 फी लीटर कर दी गई है। जंग बंदी के बाद जो आलमी मार्केट है उसमें पेट्रोल तो सस्ता हुआ है। जो पेट्रोल 24 दिन में पाकिस्तान नहीं पहुंच सका, अब चंद ही घंटों में महंगा पेट्रोल पाकिस्तान पहुंच गया है। मुझे ये बताएं कि 13 रुपए कीमत बढ़ा दी है शहबाज शरीफ क्या मुख्तारे कुल हैं या फिर यही अवामी रिलीफ जनाब का विजन है? देखिए, हुकूमत के ऊपर मैं समझता हूँ कि बहुत किस्म के दबाव हैं। एक तो तेल की कंपनियों का दबाव है कि प्रॉफिट कमाने हैं। दूसरी तरफ हुकूमत के इंटरनल दबाव हैं। सेनेट के चलाने का खर्चा जो है, जो कोई 4-5 अरब रुपया हुआ करता था, वो इस बजट में 10 अरब रुपया मुख्तस किया गया है। नेशनल असेंबली को चलाने का खर्चा जो 4 साल पहले 8 अरब हुआ करता था, इस साल 17 अरब रुपया मुख्तस किया गया है। पाकिस्तान स्टेट ऑयल ने जो पिछले साल मुनाफा कमाया था, जो डिक्लेयर किया उन्होंने अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट में, वो 15 अरब है और इस साल 38 बिलियन मुनाफा दिखाया जा रहा है। इसी तरह अटक पेट्रोलियम, पाकिस्तान रिफाइनरी, नेशनल रिफाइनरी, उनमें तकरीबन 100% उनके मुनाफों में इजाफा हुआ है। तो अब हुकूमत के ऊपर दबाव ये है कि 24 पाकिस्तानियों के लिए क्या करना है। उनका दबाव ज़्यादा भारी है या वो आधे दर्जन जो एसी कंपनी हैं उनका दबाव ज़्यादा भारी है। फिर MNAs जो हैं वो भी बेचारे महंगाई के शिकार हैं। सर, इंटरेस्टिंगली हम जिस मुनाफे की बात कर रहे हैं ना, अगर ये 13 रुपए फी लीटर इजाफा है तो फिर अवाम की जेब से रोजाना 89 करोड़ रुपीस जो कि 890 मिलियन इजाफी वसूल किए जा रहे हैं। एंड इट्स अ ह्यूज नंबर। आप उन लोगों से वसूल कर रहे हैं जिनकी इतनी इस्तात नहीं है, जिनकी इतनी कैपेसिटी नहीं है। लेकिन यहीं पर जो एशियाई तरक्याती बैंक है उसने पाकिस्तान की माशी तरक्की का हदफ 4.5% से कम करके उसे 3.7% कर दिया, जिसके बाद हम खित्ते के तीसरे सुस्त तरीन मुल्क बन चुके हैं। क्या ग्रोथ का ये क्रैश जाहिर नहीं करता कि हमारी माशी पॉलिसियां मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी हैं? हमें इसमें प्रोग्रेस दिखाई नहीं दे रही। मईशत जो है वो ग्रो कर रही है, लेकिन हमारा मसला ये है कि लगभग 30% पाकिस्तानी जो हैं वो इस वक्त जो शराय गुर्बत है उससे नीचे रह रहे हैं। उनको शराय गुर्बत से नीचे जो रह रहे हैं उसको ऊपर लाने के लिए 3.5 की ग्रोथ जो है, दिस इज नॉट सफिशेंट। ये 6-6.5% तक जब तक नहीं जाती तो जो इजाफी हमारी आबादी बढ़ रही है, कुछ 6 से 7 मिलियन सालाना की बुनियाद के ऊपर, उनको नई नौकरियां भी जनरेट करनी है। तो ये मईशत के पहिए की स्पीड जो है, ये जब तक डबल नहीं होती अंदाज़न, उस वक्त तक जो 30% पाकिस्तानी शराय गुर्बत से नीचे रह रहे हैं वो ऊपर नहीं आ पाएंगे। जो इजाफी नौकरियां हुकूमत पाकिस्तान को या पाकिस्तान की रियासत को जनरेट करनी होंगी प्राइवेट सेक्टर के थ्रू, वो जनरेट नहीं हो पाएंगी। तो मईशत चल तो रही है, मईशत का पहिया चल रहा है, लेकिन उस स्पीड से नहीं चल रहा जिसकी पाकिस्तान को जरूरत है। डॉक्टर फरूख, एक बात का जवाब दे दें। आपने बताया बहुत से मसाइल हैं, पॉपुलेशन बढ़ रही है और हमारे यहाँ पर अनएम्प्लॉयमेंट भी बहुत ज़्यादा है, लेकिन ऐसे में आपको लगता है कि ये पेट्रोलियम लेवी बढ़ा देना या पेट्रोल की जो प्राइसेस हैं उनमें इजाफा कर देना रातों रात, इससे हम मईशत ठीक कर लेंगे? या हम ये कह दें कि नहीं नहीं ग्रोथ हो रही है, तो आपको लगता है ये कहना दुरुस्त होगा? यानी आप हुकूमती पॉलिसियों की जो है वो अप्रिशिएट कर रहे हैं उनको कि वो ठीक कर रहे हैं? अगर पेट्रोल की कीमत में हम पेट्रोलियम लेवी को 80 रुपए फी लीटर कर देते हैं, तो जो हमारा महंगाई का स्ट्रक्चर है, जो महंगाई की शरह है, उसमें एक परमानेंस आ जाती है। अगर आलमी मंडी में तेल की कीमत नीचे आती है और उसके नतीजे में महंगाई की शरह जो है वो नीचे आती है, तो उसका फ़ायदा 24 करोड़ पाकिस्तानियों को नहीं पहुंच पाएगा। तो मैं कतई ये नहीं कह रहा हूँ कि ये पेट्रोलियम लेवी बढ़ाने वाला जो सिलसिला है, जो पॉलिसी है, उसमें कुछ वजन है। मैं तो ये कह रहा हूँ कि हुकूमत के ऊपर बोझ बेतहाशा है। उनके ऊपर अपने सियासतदानों का बोझ है, उनकी तनख्वाहें बढ़ानी है, सेनेट का बोझ है, नेशनल असेंबली का बोझ है। फिर तरक्याती स्कीमों के तहत आप देख रही हैं कि पिछले 4 सालों से
MNAs جو ہیں ان کو 40 کروڑ 50 کروڑ 40 کروڑ 41 کروڑ ہر سال جو ہے وہ بھی حکومت کی مجبوری ہے دینا. تو حکومت کے اوپر بوجھ بے تحاشا ہیں. یہ جو بنیادی اخراجات ہے وہاں پر تو ایکسپینس کرنا بہت ضروری ہے، لیکن پہلے یہ مسائل کو ریکٹیفائی کریں کہ کیا جو فنڈ ایلوکیٹ کیا جاتا ہے وہ وہاں لگ بھی رہا ہے یا نہیں. ترقیاتی منصوبے لانچ تو کیے جاتے ہیں، وہ ایگزیکیوٹ ہو رہے ہیں یا نہیں وہ ایک الگ معاملہ ہے. لیکن عالمی تجارتی منظرنامے میں پاکستان ان 60 ممالک میں شامل ہو چکا ہے جن پر امریکہ 10% سے زائد کا اضافی ٹیرف لگانے کا سوچ رہا ہے. اور اگر ہماری ٹیکسٹائل ایکسپورٹس پر یہ ٹیکس لگ گیا تو پھر پہلے سے تباہ حال تجارتی خسارہ کہاں کھڑا ہوگا؟ آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ پاکستان میں جو پرائیویٹ سیکٹر ہے اگر اس کو ایک لیول پلینگ فیلڈ دے دی جائے، جس کا مطلب یہ ہے کہ جو ہمارے کمپیٹیٹرز ہیں چاہے وہ بھارت میں ہو، بنگلہ دیش ہو، چین ہو، اگر وہی بجلی کا ریٹ پاکستان کی صنعت کو دے دیا جائے، اگر وہی ٹیکسیشن جو ہے وہ پاکستان کی کمپنیز کو دے دی جائے، تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا پرائیویٹ سیکٹر جو ہے وہ بڑا کمپیٹیٹو ہے اور وہ کسی بھی عالمی پلیئر سے کمپیٹ کر سکتا ہے. تو ہمارے یہاں جو دو سب سے بڑے بوجھ ہیں جس ٹیکسٹائل سیکٹر اور باقی جو صنعتی سیکٹر ہیں ان کے اوپر بہت بڑا بوجھ بنتا ہے. تو ایک بجلی کا ریٹ ہے جو ہمارے کمپیٹیٹرز کے مقابلے میں تقریباً 2 گنا زیادہ ہے، اور ایک ٹیکس کا بوجھ ہے جو کارپوریٹ ٹیکس 60% تک پہنچ جاتا ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب کہ آپ نے ہمیں وقت دیا. بات مہنگائی کی ہے. بلوچستان میں دہشت گردوں کے خلاف سیکورٹی فورسز کا ایک اور بڑا اور فیصلہ کن آپریشن ہوا. ISPR کے مطابق کل تک 79 دہشت گردوں کو جہنم واصل کیا جا چکا ہے اور اب مزید خارجی دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا گیا ہے. لیکن اصل تشویش سرحد پار سے ہے کہ پاکستان کا اصولی موقف یہ ہے کہ کالعدم TTP اور BLA کے محفوظ ٹھکانے افغان سرزمین پر موجود ہیں جہاں سے انہیں آپریٹ کیا جا رہا ہے. اسی دوران کابل میں افغان طالبان کے وزراء اور نئی دہلی میں بھارتی حکام کے مابین باضابطہ ملاقاتیں بھی ہو رہی ہیں. افغان سرزمین، بلوچ علیحدگی پسند اور بھارت کا یہ جو گٹھ جوڑ ہے وہ پاکستان کے CPEC اور سیکیورٹی نیٹ ورک کو نشانہ بنانے کے لیے کتنا بڑا خطرہ بن چکا ہے. اس سیکیورٹی چیلنج کے حوالے سے بریف لیں گے بابر یوسف زئی صاحب جو کہ معاون خصوصی برائے داخلہ ہیں بلوچستان کے، ان سے بات کریں گے. سر دیکھیں، آپ نے بھی دیکھا جب اس سے پہلے افغان وزیر زراعت جو بھارت میں موجود تھے، دلی میں تھے، وہاں جا کر وہ کہتے ہیں کہ انڈیا اور افغانستان کا تو DNA بھی سیم ہے. تو پھر مجھے تو یہ لگتا ہے کہ یہ ایک ہی سکے کے 2 رخ ہیں. آپ کیا کہیں گے کہ کیا یہ جو بھارت ہے وہ ایک نئی پراکسی کی تیاری کر رہا ہے؟ رحیم جی، بالکل جیسا کہ آپ نے کہا، یہ بالکل ایک ہی سکے کے 2 رخ ہیں. ان کا DNA سیم ہے. انہوں نے دنیا میں دہشت پھیلانی ہے. اس میں ایک اور تیسرا ملک ہے جس کا آپ نام نہیں لے رہی، میں نام لیتا ہوں، اسرائیل، ہندوستان اور انڈیا. یہ تینوں ایک ہی سکے کے جو ہے نا ایک ہی رخ ہیں.